हालेलुया हालेलुया। आज अपने सरों को खुदावंद के दूर झुकाएं। मैं दुआ की दरख्वास्त करूंगा भाई शर्मा से दुआ में हमारे पूरी करें। पास्टर कोरम के मिसेस जॉन के भाई जॉन नहीं इसको गीत देना दुआ भी कर लेगा तो दुआ भी करोगे इसके बाद ईद भी तुम्हारा मैं दुआ हमेशा दुआ के लिए प्यार से तेरे जिंदा आसमानी बाप गुजार है आज के इस वक्त इस मौका के लिए कि तूने हमारी जिंदगियों में बख्शा कि हम तेरे पास हैं सर आज की शाम के लिए खास शुक्रगुजार है गुलामों जिसमें तूने हम सब ईमानदारों को इकट्ठा किया ताकि तेरी प्रस्तिश करें तेरी हम तो सना करें हम सबको बहुत बरकत दे खुदा हमारा यहाँ पे आना यहाँ पे बैठना रायगा ना जाए बल्कि बहुत कुछ अपने साथ समेट के जाने वाले हों इसके साथ साथ सीख के जाने वाले हों दूसरों को भी सिखाने वाले हों हम तुझसे नहायत ही शुक्रगुजार हैं तेरे खादिम के लिए उनको कैदी से तूने यहाँ पे पहुँचाया तो आप उनको खास बरकत दें सर से लेके पाँव तक मसा कर आज जो भी पैगाम वो तेरा यहाँ पे लेके आए हैं उससे बेहतर तो आपको डिलीवर कर जाए खुदावन इसी तरह दुआ करते हैं जो मजीद आने का इरादा रखते हैं जल्द से जल्द को प्यार की वजह से दुआ मांगते हैं तेरे ही पाक और खुदावंद की तारीफ में बिलावल चौकियों कोर्ट से बच्चे आएंगे उनके साथ मिलकर गीत गाएंगे खुदावंद की तारीफ में कोई गीत पेश करें जॉन स्टार्ट करें आप बाजी को कह रहा मैंने गीत नहीं लिखा बिलावल जो खुदाया शुक्र है खुदावती सारी नेम का हां ये बड़ा अच्छे बोल रहे हो तो तुम्हें पाओगे हां बहुत भाई है कोठाओ ना भाई को बताओ ये वाला तो भाई को गालो कोई भी जो भी गाना गाओ चलो करना कोई भूलत है कोई करना कोई भूलत कोई
खूबसूरत कैसे होगा असर कैसे होगा असर तेरी दुश्मन तेरी कसूरत है तेरी दुश्मन तेरी कसूरत है जिंदा यसू तेरी ज़रूरत है कोई बात ना कोई खूबसूरत ना कोई खूबसूरत सकता नहीं मैं प्यार उसका भूल सकता नहीं मैं प्यार उसका जिसके हाथों में मेरी सूरत है जिसके हाथों में मेरी सूरत है जिंदा यसू मेरी ज़रूरत है कोई पत्थर ना कोई मूरत है कोई पत्थर ना कोई मूरत है। हालेलुया। खुदावंद की प्रस्तिश में गीत और गाएंगे, इसके बाद अपने आप को तैयार करें खुदावंद के जिंदा मीठा जलाली कलाम के लिए। भाई आमिर के साथ मिलकर एक गीत गाएंगे, इसके बाद अपने आप को तैयार करेंगे खुदावंद की तारीफ को पेश करेंगे। वो जो बच्चों की दारी थी ना, एक मिनट करते हैं वो जो लड़कियां काली गाड़ी होती हैं मुश्किल नहीं बाप वांगू करदा फिकर, बाप वांगू करदा फिकर, ते मां वांगू रखदा ख्याल है। हर मुश्किल दे विच मेरा यीशु मेरे नाल है। हर मुश्किल दे विच मेरा यीशु मेरे नाल है। आपको करेगा बिखर, आपको करेगा बिखर, मेरा रखदा ख्याल है। हर मुश्किल दे विच मेरा यीशु मेरे नाल है। हर मुश्किल दे विच मेरा यीशु मेरे नाल है।
है, हर मुश्किल है मेरा ये तो मेरे नाज है, हर मुश्किल है मेरा ये तो मेरे नाज कदे मेरे अंजू साफ करदा, कदे मेरे अंजू साफ करदा, खुश रमज़ल करदा, निकल जाता तेरे करदा, मैनू कोई ना पूछे, जदों मैनू कोई ना पूछे, खुद पूछ लो कि मेरा हाल है, हर मुश्किल तू बसे मेरी है, पास मेरी बढ़ता गई है, संग मेरी आप लड़का, संग मेरी आप लड़का, हालेलुया। आज तो बहुत अपने आप को तैयार करें खुदा उनके जिंदगी बख्श कलाम के लिए अपने सरों को खुदा के दूर झुकाएं। मैं दुआ की दरख्वास्त करूंगा बाजी शाइमा से, दुआ में हमारा रहनुमाई करें और खसूसन इस पाक कलाम की जो कुछ ही देर में हमारे दिल में बरकत करने वाला बाइस बरकत हो। खुदाए सलूस हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं आज के इस वक्त इस मौका के लिए तूने हमारी जिंदगी में बख्शा, क्योंकि हम उन लोगों से हर के सच्चे नहीं जो इस दुनिया पानी से पूछ करके तेरे अब्दी आराम में पहुंच गए, तो भी तू बारहा हमें मौके इनायत करता है खुदावंद खुदा कि हम अपनी जिंदगी को जांचे परखें और तेरी मर्जी के मुताबिक ढालने वाले। आए खुदावंद खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने आज तक हमें जिंदगी जमीन पर जिंदा रखा और खुदावंद अपने कलाम को सुनने के लिए हमें खुदावंद अपना अच्छा और खुदावंद अच्छी जमीन की तरह नरमाया हुआ दिल इनायत कीजिए, जिसमें जब आपके कलाम का बीज बोया जाए तो 30 नहीं 60 गुना नहीं बल्कि 100 गुना फल लाए और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाला। ऐ खुदावंद खुदा हमारी अक्लों को सोचों को ज़हनों को अभी से अपने कलाम की तरफ मोड़ ले, ताकि खुदावंद अभी शैतान की देखी अनदेखी ताकतें उसकी सारी मक्कारियां और चालाकियां हमारी जिंदगी से दूर रहें और हम तेरे कलाम को सुनकर इससे ईमान लाने वाले और तेरे नाम को जलाल देने वाले। बड़ी बरकत दीजिए आज का पाक कलाम खुदावंद हमारी रूहानी तरक्की के लिए, बहुतों की जिंदगी के लिए, खुदावंद तेरे कलाम में बढ़ने के लिए, तरक्की पाने के का सबब हो। अपने बंदा के साथ होना, सर की चांदी से लेके पाँव के तलवे तक छूना मसा करना, जुबान का जिम्मा लेना, अपने खुदावंद अपनी बात से खुदावंद अपने अल्फाज से बचना, ताकि वो नहीं बल्कि तो खुद उसमें से होकर हम में से हर एक के साथ हम कलाम जितनी देर तक तेरा बेटा बोले तेरा पाक रूह के वसीला से खुदावंद हमारा हाजिर रहनुमा रहे और सीखने और सिखाने के सारे अमल में हमारे साथ बड़ी बरकत दीजिए और खुदावंद हमारे अक्लों को, ज़हनों को, सोचों को खोल दें, ताकि हम तेरे कलाम को अपने दिल में रखकर इसके खिलाफ गुनाह न करें, बल्कि इससे कबूल करके आज तेरे कदमों से तेरे बेटे और बेटियां बनकर यहाँ से रुखसत और तेरे नाम को चला कर बड़ी बरकत दीजिए, क्योंकि ये सब कुछ हम यीशु के बाबरकत जलाली नाम से मांगते अपनी जिंदगी में पा लेते हैं। आमीन। तमाम सर झुके रहे, दुआई रूम में रहकर कोर्स गाएंगे। नहीं सावादा एतबार दिसावा मुक जाना, नहीं सावादा एतबार दिसावा मुक जाना, अल्लाह
लंघ जाना नहीं सावा एतबार सावा मुक जाना नहीं सावा एतबार सावा मुक जाना अल्लाह पढ़िए सूदा पार लंघ जाना ओ अल्लाह पढ़िए सूदा पार लंघ जाना राहत ते जिंदगी सो बाइबल दस दिए बिन यसू देना गल किसे दे बस दिए राहत ते जिंदगी सो बाइबल दस दिए बिन यसू देना गल किसे दे बस दिए जे जाने तेरा किससे फिर रह जाना अल्लाह पढ़िए सूदा पार लंघ जाना ओ अल्लाह पढ़िए सूदा पार लंघ जाना ओ अल्लाह पढ़िए सूदा पार लंघ जाना आप लोगों की भरपूर तालियों में दरख्वास्त करूंगा पास्टर जोशुआ जोन से कि खुदा उनके पाक और कलाम से सिखाएं। खुदावंद में आप सबको सलाम पेश करता हूँ। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। कलाम मुकद्दस का फरमान है कि जब खुदावंद यीशु मसीह आएगा नसीगे फूके जाएंगे और जो सो गए हैं वो गैर फानी हालत में जी उठेंगे और हम हरगिज़ उनसे आगे ना बढ़ेंगे बल्कि वो भी हमारे साथ मिलकर खुदावंद यीशु मसीह की आमद को सेलिब्रेट करेंगे। ये खुदावंद का वादा है। सो कलाम मुकद्दस में मेरे साथ निकालिएगा दानियल का आखिरी बाब यानी 12वां बाब और उसकी दूसरी आयत और साथ ही कोई एक शख्स अय्यूब 7 बाब भी निकाल लीजिएगा। दानियल 12 बाब उसकी दूसरी आयत में मरकूम है और जो खाक में सो रहे हैं उनमें से बतेरे जाग उठेंगे बाज हयाते अबदी के लिए और बाज रसवाई और जिल्लत अबदी के लिए। जी लेकिन इस बात को याद रखिएगा आयत का जो मरकूम है यानी जो खास बात इसमें लिखी है कि जो खाक में सो गए हैं 2 तरह के लोग होंगे। एक वो जो खयाते अबदी में दाखिल होंगे और एक वो जो जिल्लत और रुसवाई का सबब बनेंगे अपनी जिंदगी अपने खानदान अपनी फैमिली के लिए। जी अय्यूब 7 बाब की 21 आयत। तू मेरा गुनाह क्यों नहीं माफ करता जी और मेरी बदकारी क्यों नहीं दूर कर देता। अब तो मैं मिट्टी में सो जाऊंगा और तू मुझे खूब ढूंढेगा आमीन। पर मैं ना हूंगा। आमीन आमीन। कलाम मुकद्दस में हमने पहली आयत जो पढ़ी दानियल अपने किताब में ये लिखता है कि तू खाक में जाएगा, तू मरेगा, तू सोएगा, तू आराम में दाखिल होगा, लेकिन मैं बताता चलूं क्योंकि तू एक खातम एक नबी है इसलिए तूने बहुतों को बचाना है और ये बताना है कि बाज हयाते अबदी के लिए जाएंगे और बाज सिर्फ जिल्लत और रसवाई के लिए। वहां रोना और दांतों का पीसना होगा, वहां पछतावा होगा, वहां हम पछताएंगे कि ये ऐसा कर लेते लेकिन उस वक्त बहुत देर हो चुकी होती। और हमने अय्यूब का सहीफा भी पढ़ा है, अय्यूब की बाबत हमने सीखा है। अय्यूब कहता है कि तू मेरा गुनाह कब माफ करेगा, कहीं मैं भी रुसवाई में ना चला जाऊं।
میرے عزیزوں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا، یہ تب کی بات ہے جب 66 کتابوں کا یہ مجموعہ بھی وہاں پہ نہیں تھا. ابھی تو ہمارے پاس ہے نا. ان کا ایمان دیکھے بھائی کہ وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ ہمیں حیات ابدی کے لیے کام کرنا ہے، ہمیں رسوائی اور ذلت نہیں حاصل کرنی. اسی بات کو اگر ہم آخر میں پڑھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ہاں تو آرام کرے گا. ایک نیند کی بات ہو رہی ہے، ایک موت کی بات ہو رہی ہے. اگر آپ دانیل کو ہی پورے اس باب کو پڑھیں تو کلام فرماتا ہے کہ ہاں تو آرام میں داخل ہوگا، لیکن اپنی اس میراث کا وعدہ جس سے میں نے تجھے کیا ہے اٹھ کھڑا ہوگا صرف میراث کے لیے. میں کہتا ہوں کہ وہ ذلت والے جو ہیں بہتر ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اٹھا ہی نہ، لیکن کلام تو کہتا ہے نا کہ سب اٹھیں گے. لیکن یہ میں اپنا ایک بتا رہا ہوں کہ ان کی ذلت ایسی ہوگی کہ وہ شاید یہ سوچتے ہوں کہ ہم اٹھتے ہی نہ تو اچھا. آمین. کلام مقدس میں بہت مشہور واقعہ ہے غریب لازر کا اور اس امیر شخص کا. آپ سب جانتے ہیں کہ امیر شخص وہ اپنے ہی کاموں میں الجھا رہا، وہ اپنے ہی کام میں پڑا رہا، کسی غریب کا خیال نہیں، اپنے نوکروں کا خیال نہیں، اور خدا کے کلام کا کوئی خیال نہیں، اپنی میراث کا کوئی خیال نہیں جس کی بابت اس نے کہا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں. اسے اس جگہ کی فکر نہیں، اسے اپنی جگہ کی فکر ہے، اپنی عیش و عشرت کی فکر ہے. اور وہاں جا کر یہی آیت کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ذلت اور رسوائی کا شکار ہوا ہے، ذلت کا شکار، رسوائی کا شکار. اور یہ کہتا ہے کہ میرے تو بھی اور بھی بھائی ہیں، میرے تو خاندان میں بہت سارے شخص ہیں جو اسی کاموں میں لگے ہوئے ہیں جو میں نے کیا ہے. کاش کہ تو مجھے بھیج دے تو میں جا کر منادی کروں، میں جا کر منادی کروں کہ یہاں وہ میراث ہے جس کا وعدہ خدا نے کیا ہے کہ وہ حیات ابدی کی جگہ ہے. آمین. ایوب کا کوئی گناہ میرا خیال ہے پاس سب پورے چیپٹر میں نہیں ملتا، کوئی چیپٹر میں اس کا گناہ ہمیں نہیں ملتا، لیکن تو بھی وہ کہتا ہے کہ اے خدا تو میرا گناہ کب معاف کرے گا. کیا ہم دعا میں ہم نے کبھی یہ کہا ہے؟ کہتے ہوں گے بہت سارے لوگ، شاید بہت سارے لوگ نہیں کہتے ہوں گے. ہم خدا سے خداوند کا شکر ادا بھی کر لیتے ہیں اور چیزیں مانگنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ہم نے کیا خدا سے یہ کہا کہ اے خدا میرا گناہ معاف کر. میری کسی شخص سے بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہا تھا کہ فلاں شخص بڑا معزز ہے یا بڑا رتبہ رکھتا ہے، وہ وہاں پر یہ غلطی کر گیا، یا فلاں شخص وہاں پر یہ غلطی کر گیا. میں نے کہا دنیا کی کوئی بھی غلطی کر لے، ایک غلطی نہ کرے کہ کسی اور معبود کو سجدہ نہ کرے. جہاں اس نے یہ کام کیا وہاں پھر وہ حقیقی گناہ کرے گا اور پھر وہ ذلت اور رسوائی کا شکار ہوگا. آمین. اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی پتہ نہیں مجھے ایک بات کہنی چاہیے نہیں کہنی چاہیے، 92 ایئرس اولڈ ابھی کچھ بڑی آرٹسٹ مری ہے، ٹھیک ہے، 50,000 سے اوپر اس نے گانے گائے ہیں، 50,000 سے اوپر گانے گائے ہیں اس نے. لیکن میں یہ بتاؤں کہ اس نے خدا کے لیے کیا کیا ہے. جو شہرت خدا ہمیں دیتا ہے یہ ایک ہمارے لیے ایک ایگزامپل ہے کہ شہرت یہی رہ جائے گی، پیسہ یہی رہ جائے گا. دکھا رہے تو اس کی پراپرٹیز یہ ہیں، اس کی گاڑیاں یہ ہیں، سب کچھ یہاں رہ گیا. آئی ڈونٹ نو وائی. میں سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں ان کو آسمان پر کیا میراث ملی ہوگی، ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ عظیم ہو. لیکن میں ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے، ایج از ڈزنٹ میٹر، ایج کا کچھ لینا دینا نہیں ہے، ہمارا مشن کمپلیٹ ہونا چاہیے. میں آپ کو بتاؤں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ فلاں شخص 110 115 120 100 سال کا ہو کر مرا ہے، بلے بلے. ان 100 سالوں میں انہوں نے خدا کے لیے کیا کیا ہے. لیکن عدنان ایک ارلی ایج میں وہ اس دنیا سے گیا
اور میں پرسنلی اس کی زندگی سے واقف تھا. اکثر عبادتیں ہوتی یا کلاس یا اسکول کا کوئی پروگرام ہوتا تو ہم ساتھ ہی بیٹھتے, تو وہاں ایک شخص جو آپ کے ساتھ بہت ساری جگہوں پر بیٹھتا ہے, آپ اس کی طبیعت سے بخوبی واقف ہوتے ہیں. وہ کلام کی گفتگو کرتا اور مستقبل میں اپنے خادم ہونے کا اعلان کرتا. وہ مستقبل میں خدا کے لیے, خدا کے لوگوں کے لیے ایک منصوبے رکھتا. اگر وہ منصوبے کمپلیٹ نہیں کر سکا باجی وہ, لیکن خدا کی نظر میں وہ کر چکا ہے. آمین. کلام ممکن سال کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا نے تیرا کام بنا دیا ہے. آمین. اگر ہم کہتے ہیں نا کہ ہم کریں گے خدا کے لیے بہتر نیت پہ, تو خدا نے تیرا کام بنا دیا ہے. ضروری کہ آپ کریں تو وہ کمپلیٹ ہوگا, آسمان پر ہو چکا. آمین. امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ جو تو کہے گا تیرے لیے ہو جائے گا. اچھی نیت, اچھے دل, اچھے ذہن سے اگر کوئی فیصلہ خدا کے لیے کیا جائے تو وہ حیات ابدی کا دروازہ کھولتا ہے. میں آپ کو بتاؤں. آمین. اور خدا کے لوگ جب دنیا میں کوچ کرتے ہیں, اور میں آپ کو بتاؤں کہ کلام مقدس میں نیند, سونے کو, سوگے کا لفظ ہے ہر جگہ, موت کو نیند کی جھپکی سے تشبیہ دی گئی ہے کہ موت ایک نیند کی جھپکی کی مانند ہے. ابھی کچھ شخص آپ مل کر جاتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ وہ چلا گیا ہے نیند کی جھپکی کی مانند. گھاس کی مانند کہا گیا ہے جو صبح کو اگتی ہے, لہلہاتی ہے, گرین ہوتی ہے, شام کو کاٹتی ہے, سوکھ جاتی ہے, کاٹ ڈالی جاتی ہے. پانی کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے کہ پانی جس طرح زمین پر گرا دیا جائے اسے کوئی جمع نہیں کر سکتا. موت سائلنٹلی طور پر آتی ہے اور انسان کو لے جاتی ہے. لیکن کلام مقدس میں عبرانیوں میں لکھا ہے کہ انسان کا ایک بار مرنا اور پھر عدالت کا ہونا ضرور ہے. جس طرح مسیح مردوں میں سے جی اٹھا, ایک نئی زندگی عدنان کا انتظار کر رہی تھی 12 سال پہلے. انسان جب مرتا ہے تو دنیا میں تو ختم ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بعد ایک اور زندگی اس کا انتظار کر رہی ہے. اب میرے عزیزو, ہم سب نے یا جتنے یوٹیوب پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سب کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہماری موت رسوائی کے لیے ہوگی, کیا ہماری موت حیات ابدی کے لیے ہوگی, یا کیا ہماری موت ذلت کے لیے ہوگی. اور میں آپ کو بتاؤں, شاید ایک میں واقعہ آپ کو بتاؤں گا, آپ ہنسیں گے بھی. گزشتہ کوئی 3-4 مہینے پہلے ایک نوجوان مرا, تقریباً کوئی 38 سال کا, 38 برس کا, جس طرح بیمار تھا وہ بھی 38 برس کا. تو جب وہ مرا تو اس کے کسی دوست کو بلا لیا اظہار خیال کے لیے. میں سچی واقعہ بتا رہا ہوں, میں ہی میٹنگ چلا رہا تھا وہاں پر. وہ آ کر کہنے لگا بڑا اچھا میرا دوست تھا, نشہ کرتا تھا, میں بھی اس کے ساتھ نشہ کرتا تھا. ہم ہنسنے لگے. موت بھی ان خاندان کے لیے ذلت کا باعث بنتی ہے. گھر والوں نے شرم سے سر جھکا لیا. آپ کی زندگی اگر اچھی ہے تو اس کا جو رزلٹ ہے, دیکھیں عدنان کا رزلٹ 12 سال بعد بھی اچھا ہے, اور آج بھی عزیز آباد میں سے لوگ یاد کرتے ہیں. ابھی میں جب بتا رہا تھا تو آج بھی عدنان کو اچھے لفظوں سے یاد کیا جاتا ہے. نمبر 1 پڑھا لکھا تھا, نمبر 2 تمیزدار تھا, نمبر 3 بزرگوں کی عزت کرنے والا تھا, نمبر 4 مستقبل میں اس کے منصوبے اچھے تھے, نمبر 5 اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ وفادار تھا, نمبر 6 اور بہت ساری کوالٹیز تھی. میں کیا بتاؤں آپ, میں لسٹ ہے جتنا میں پرسنلی طور پر جانتا ہوں, کیونکہ صدف اور عدنان میرے بہت قریب رہے. یہ تو ہمارے بزرگ تھے, بڑے تھے, جو ہم پر ہاتھ رکھتے تھے, وہ میرے بہت قریب رہے ہیں, اور میں دونوں کی طبیعت سے واقف ہوں اور وہ میری طبیعت سے واقف ہے. چاہے گھر تھوڑا دور لے لیا ہو, لیکن ہماری زندگیاں, ہمارے دل
ایک دوسرے کے ساتھ اس لیے ملے ہوئے تھے کیونکہ ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیتے تھے. آمین. تو میں آپ کو بتاؤں کہ ہم شاید ایج میں ابھی بڑے ہو چکے ہیں, ہمارے بہت سارے منصوبے شاید پیچھے رہ چکے ہیں, لیکن ہمیں ان منصوبوں کے لیے ان کو تیار کرنا ہے. آمین. ہمیں ان منصوبوں کو اس کے لیے تیار کرنا ہے. اگر اولاد اس دنیا سے جائے تو پھر اس کا جو رزلٹ ہے وہ بھی اچھا ہونا چاہیے. دیکھیں کچھ بھی ہو, اولاد جب برائی کرتی ہے تو بھی ماں باپ پہ ہی سارا برڈن پڑتا ہے, اور جب اچھا کام کرتی ہے تو دنیا میں سب سے زیادہ خوش بھی وہی ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں تو اس لیے دانیال کو یہ کہا گیا ہے کہ بہت سارے لوگ حیات ابدی کے لیے مرتے ہیں اور بہت سارے ذلت اور رسوائی کے لیے. ذلت اور رسوائی میں نے کہا صرف وہاں نہیں, صرف یہاں پر بھی ہے. صرف وہاں پر نہیں, یہاں پر بھی ہے. آمین. اور داؤد ہمارے لیے ایک بڑی زبردست اگزامپل ہے. وہ کہتا ہے کہ خداوند میرا چوپان ہے, مجھے کمی نہ ہوگی. وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں یہاں پر بھی بٹھاتا ہے اور وہاں پر بھی بٹھائے گا. ہاں, موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی بلا سے اس لیے نہ ڈروں گا کیونکہ میں حیات ابدی کے لیے وہاں پر جاؤں گا. آمین. مجھے موت خدا سے الگ نہیں کر سکتی. آمین. اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ کیا موت ہمیں خدا سے جدا کر سکتی ہے؟ موت کے بعد ایک اور زندگی ہے, اور وہ زندگی خداوند یسوع مسیح ہے. آمین. اس لیے ایوب کے جب بچے گئے, ایوب کی جو پراپرٹیز گئیں, تو پھر وہ کہنے لگا ہے خدا تو میرا گناہ کب معاف کرے گا؟ کیا یہ سب کچھ میرے گناہ کے سبب سے ہے؟ کیا میری بیوی جو مجھ سے ناراض ہے اور مجھے یہ کہتی ہے کہ خدا کی تکفیر کر, کیا اس لیے خدا مجھ سے ناراض ہے؟ اس نے کہا خدا تو میرا گناہ کب معاف کرے گا؟ میں آپ کو بتاؤں, میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہوں گا. اگر آپ دعا کرتے ہیں تو آپ خدا سے یہ کہیں کہ خداوند میرا گناہ معاف کر. بہت سارے لوگ ہیں, میری پھپھو ساس کی ڈیتھ ہوئی ہے پرسوں, کل جنازہ تھا, میں وہی کلام سنا رہا تھا. میں ان کو کہہ رہا تھا کہ بہت سارے لوگ ہیں جو یہ سوچتے ہیں کہ ہم بڑے راست باز ہیں, ہم گناہ کرتے بھی ہیں لیکن گناہ چھپاتے بھی ہیں. لیکن ایوب ہمارے لیے ایک بڑی زبردست ایگزامپل ہے کہ خدا تو میرا گناہ کب معاف کرے گا؟ میں مٹی میں چلا جاؤں گا پھر تو مجھے ڈھونڈے گا. اس وقت کلام میں نہیں تھا, یہ مجموعہ نہیں تھا, لیکن ایمان بہت بڑا تھا. اب ہمارے پاس سب کچھ ہے, ہمارے پاس بکس ہیں, ہمارے پاس انٹرنیٹ کی بہترین سہولت ہے, لیکن تو بھی ہم خدا سے معافی نہیں مانگتے, نہ اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں میرے چیزوں. آمین. جب کوئی اس دنیا سے جائے تو میں کہتا ہوں کہ وہ حابل کی طرح ایک ایماندار ہو, جب وہ مرے تو زمین سے اس کا خون خدا کو پکارے. آمین. نہ کہ ہم ذلت اور رسوائی کے ملبے تلے دبتے چلے جائیں. آمین. یہ خدا کا فضل ہے کہ خدا ہمیں زور دیتا ہے, ہمیں قوت دیتا ہے, جس کی وجہ سے ہم سال با سال اس غم کو برداشت کرنے کے قابل بنتے ہیں. آمین. اگر خدا کا کلام اس دنیا میں نہ ہوتا تو شاید لوگ اپنے غم میں, اپنی تکلیف میں اس طرح تسلی نہ پا پاتے جس طرح اب پاتے ہیں. آمین. کیونکہ خدا کا کلام ہمیں دلیر کرتا ہے. سب سے پرانا زبور 90, موسیٰ کی دعا, وہ کہتا ہے کہ یا رب پشت در پشت تو ہی میری پناہ گاہ ہے, پشت در پشت تو ہی میرا خدا ہے. کیوں؟ یہ سب سے پرانا زبور ہے موسیٰ کی دعا. اس لیے کہ جب بنی اسرائیل قوم نکلی تو تقریباً 15 سے 20 لاکھ لوگ تھے, شاید بس اتنے تھے نا, 15 سے 20 لاکھ لوگوں کی تعداد تھی, اور ہر روز بیابان میں لوگ مرتے تھے. اور موسیٰ ماں باپ کو تڑپتے ہوئے دیکھتا تھا, بہنوں بھائیوں کو تڑپتے ہوئے دیکھتا تھا. ایک پوری جنریشن اس کے ساتھ نکلی تھی, ہر روز وہ تڑپتے ہوئے دیکھتا. وہ سب سے زیادہ جنازے کرنے والا خادم ہے. موسیٰ نے سب سے زیادہ جنازے کیے ہیں, اور اگر گنتی کی کتاب میں پڑھے تو میرے خیال میں 40,000 لوگ ہیں, پتہ نہیں, اب مجھے پراپر گنتی یاد نہیں,
तकरीबन मेरा ख्याल है कि 14,000 या 40,000 लोगों का भी उसने जनाजा किया है मेरे ख्याल में, तकरीबन, मुझे पूरी गिनती याद नहीं, लेकिन एक बड़ी तादाद की भी उसने फ्यूनरल सर्विस की है वहां पर। तो या रब तू ही पुश्त दर पुश्त मेरा खुदा है, वही हमारा खुदा है, और उसको ही हमें पुकारना है कि वही हमें हयात अबदी के लिए तैयार करे, ना कि जिल्लत और रसवाई के लिए। यिर्मयाह में लिखा है कि मैं फिर से तुझे तंदुरुस्त करूंगा, मैं तेरे जख्मों का इलाज करूंगा। साल ब साल जैसे हमें गम होता है, तकलीफ होती है, वो हर साल हमें तंदुरुस्त करता है, हमारे जख्मों का इलाज करता है। ये जख्म सिर्फ वही नहीं कि चोट लगी वो वाला जख्म, ये वो जख्म है कि शायद किसी की दूरी से हमें वो जख्म लगा हो। आमीन। तो आज फैसला हमें ये करना है कि जो जा चुका है उसकी याद में हम जमा होकर बरकत पाने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं, और हमें ये फैसला करना है कि हम हयात अबदी के लिए पैदा हुए हैं या जिल्लत और रुसवाई के लिए पैदा हुए हैं। क्योंकि हम जब जाएंगे तो फिर ये दो ऑप्शन है हमारे पास, एक हयात अबदी और एक रुसवाई के लिए। आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। गर्व के खालिक हमारे जिंदा आसमानी बाप, दिल के साथ रहे से खुदावंद आपका शुक्र करते हैं, आपकी तारीफ करते हैं। जिंदा खुदावंद खुदा, तू जो अपने वादों के मुताबिक अपने लोगों के दरमियान उतरा हुआ और मौजूद है, अपने इस घराना की शुक्रगुजारी के लिए जो दान की खुदावंद हमने अपने घराना में रखवाई, उसकी यादगारी में। और खुदावंद तेरे कलाम क़ुद्स में लिखा है कि ईमानदार की याद कभी नहीं मिटती, कभी नहीं जाती। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद तेरे बंदा के लिए, जिसे खुदावंद तूने वो खूबसूरत वक्त दिया, खूबसूरत वो लम्हात दिए जो खुदा वो हमारे साथ गुजार कर गया। हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं कि अब जबकि खुदावंद वो तेरे आराम में भी है, तेरे साथ है, इस बात के लिए भी खुदावंद हम इत्मीनान और तसल्ली को खुदावंद अपनी जिंदगियों में कबूल करते हैं और जानते हैं और याद करते हैं खुदा के एक दिन जरूर है कि खुदावंद हम उसे अपने रूबरू फेस टू फेस खुदा देखने वाले और खुदावंद उससे मिलने वाले हों। हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं खुदावंद तेरे आज के पाक अजली अबदी जिंदा कलाम के लिए, तेरे बंदा के लिए खुदा, जिसे ये मोतबर कलाम हमारी जिंदगियों में रखा, ताकि खुदावंद तेरी तसल्ली की बातें हम तेरे कलाम अक़दस के वसीला से अपनी जिंदगियों के लिए पाने वाले, और फिर इसी तरह से खुदावंद ये भी याद दहानी खुदावंद तेरे कलाम के वसीला से अपनी ज़हनों और अपनी जिंदगियों में रखने वाले हो कि एक दिन जरूर है कि हमने भी इस दुनिया को छोड़ना और इस जहाने पानी से कूच करके तेरे पास चले जाना है। इसे पेशतर खुदा कि हमारी जिंदगियां भी हमसे तलब की जाएं। बख्श देना खुदावंद कि जब हम तेरी हजूरी में जाएं तो खुदावंद हम खुदा हयात अबदी खुदावंद तेरी तरफ से पाने वाले हों, और खुदावंद किसी तरह की भी कोई शर्मिंदगी जिल्लत खुदावंद ना उठानी पड़ने वाली। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं। अपने बंदा को खुदावंद तूने कसरत के साथ बड़े बादलों की तरह खुदावंद इस्तेमाल किया। तेरा शुक्र खुदावंद खुदा, तूने अपने कलाम की बातों को खुदा अपने बंदा की जुबान में अपने उसके मुंह में खुदावंद डाला, और खुदावंद तेरे बंदा ने खुदा तुझ में होकर तेरा कलाम तेरे लोगों तक खुदावंद पहुंचाया। हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं खुदा, ये मोतबर कलाम हमारे लिए, हमारी जिंदगियों के लिए खुदावंद बाइस से बरकत ठहरने वाला, और खुदावंद तेरा बंदा भी इसी तरह खुदावंद तेरी जिंदा गवाही को खुदावंद अपनी जिंदगी में जब तक जिंदा है खुदावंद देता हुआ, और खुदावंद तेरा प्रचार करता हुआ दुनिया के कोना कोना तक खुदावंद तेरी जिंदा गवाही लेकर जाने वाला। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं। तेरे बंदा के खुदावंद हमारे दरमियान आने के लिए, हिफाजत से खुदावंद पहुंचाने के लिए, सारे प्रोग्राम के लिए हम तेरे नहाय शुक्रगुजार हैं खुदावंद खुदा, जो तूने हम में से हर एक की जिंदगी में बख्शा। तमाम तर बेटे बेटियों को, तमाम घरानों को तेरी पाक हजूरी में ले आते हैं खुदावंद खुदा। जितने भी खुदावंद अजीज हमारे साथ खुदा हमारे इस गम में शरीक हैं, और खुदावंद तेरा हम शुक्र अदा करना चाहते हैं खुदावंद। जब तू खुदावंद चोट लगाता है तो मरहम पट्टी
भी खुद करना जानता है। खुदावंद तेरी उस तसल्ली के लिए जो खुदा तूने हमारी जिंदगियों में बख्शी है, हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं। और खुदावंद चाहते हैं खुदा कि इसी तरह से खुदावंद हमारी जिंदगियां तेरी खुदावंद उस तसल्ली से खुदावंद भरी रहने वाली। हमें खुदावंद अपनी जिंदगी के दिन गिनना सिखा, ताकि खुदावंद जब हम भी इस दुनिया से रुखसत हों तो खुदावंद हमें किसी तरह की भी कोई शर्मिंदगी उठानी ना पड़े। तेरे कलाम मुकद्दस में से जिस तरह खुदावंद तेरे बंदे ने बताया साबिर अय्यूब के बारे में कि खुदावंद जिस तरह वो खुदावंद अपने गुनाह का इकरार खुदावंद तेरे सामने करता और कहता है कि उसे खुदावंद तू माफ कर, इससे पेशतर के खुदावंद वो मट्टी में खाक में खुदावंद जा मिलने वाला हो। खुदावंद हम भी खुदावंद तेरी पाक हजूरी में आते हैं। तू जो हमारी खुदा जिंदगियों से वाकिफ है, तू जो खुदावंद हमारी जिंदगियों को जानता है और हमारे शारत से भी ज्यादा हमारे करीब है। हम खुदावंद तेरे सामने खुली किताब की मानंद है। खुदावंद इन किताबों को खुदावंद इन सारी खुदावंद पन्नों को खुदा तू जानता है। खुदावंद हम दुआ करते हैं खुदावंद हमें अभी से खुदा अपने कलाम के मुताबिक तैयारी बख्शना, और खुदावंद जब भी हमारा वक्त आए तो बख्शना खुदा हम बड़ी खुशसलूबी के साथ और खुदावंद तुझ जिंदा खुदावंद में कायम होते हुए खुदावंद तुझ में रहते हुए खुदा इस दुनिया से जाएं और रुखसत हों, ताकि इस दुनिया में भी खुदावंद खुशहाली और खुदावंद तेरे पास भी जब जाएं तो खुदा तेरी बरकत और खुदावंद तेरी उस बादशाहत के हकीकी खुदावंद फर्जंद और वारिस यीशु के नाम से खुदावंद ठहरने वाले। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं। बाकी मदा सारे वक्त में खुदावंद तो हमारे साथ हो और बड़ी बरकत दे। हम ये सब कुछ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीला से मांग लेते और बड़े ईमान के साथ पा लेते हैं, आमीन। जिसने हमें यूं दुआ करना सिखाई, हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह अपने कर्जदारों के कर्ज माफ करते हैं, तू भी मालिक सुर में माफ कर। हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, जो बादशाहत कुदरत और जलाल मिश्तक तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकरू की रफ़ाकत और शराकत हम सब के साथ, आदर जमात के साथ, हमारे घराना के साथ, तमाम तर ईमानदार मुक़द्दसीन के साथ अब से लेकर अब्दुल आबाद होता रहे।